हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम है, खैर मकदम है आपका अपने ही चैनल एमन एकेडमी पर। मैं आज की इस क्लास को इस शेर के साथ शुरू करूंगा कि मंजिल की जुस्तजू है तो कर जोहद मुसलसल, यूं मुफ्त में चांद सितारे में नहीं। यूं मुफ्त में चांद सितारे मिलते हैं? बताओ ना भाई, नहीं मिलते हैं। तो इसलिए आपको अगर कामयाबी चाहिए तो आप मुसलसल तैयारी में लगे रहिए। चलिए आज के पहले सवाल पर चलते हैं। आज का पहला सवाल क्या देखेंगे उसको। पहला सवाल आज का क्या पूछा गया आपसे, दर्ज झेल में बयान में कौन दुरुस्त है? दर्ज झेल बयान में कौन दुरुस्त है? एराब व रुमूज जुमले के माना बदल देते हैं, एराब व रुमूज मुश्किल जुमले के माने में रद्द बदल करते हैं, एराब व रुमूज मतन को खूबसूरत बनाने में मुआविन होते हैं, एराब व रुमूज मतन के मुताले की रवानी में रखना अंदाज होते हैं। बताइए दोस्तों, कौन सा मीनिंग सही है? आप लोग बताइएगा कौन सा इसका जवाब जो है आपको सही लग रहा है। देखिए, मैं बार बार बताता हूं, सीटेट जो है ना आपसे सवालात ऐसे पूछते हैं कि जो आपको सारे के सारे सही लगेंगे, लेकिन जो है ना आपको उसमें से कोई एक ही सही होता है, उसको सेलेक्ट करना पड़ता है। तो ये कब होगा आपको? आप जब खूब मेहनत करेंगे, खूब स्ट्रगल करेंगे और एक एक सवाल को डीपली से पढ़ेंगे, तभी आपको ये चीजें समझ में आएगी। तो चलिए हम इसके पहले सवाल को देखते हैं कि एक एक ऑप्शन पर हम तवज्जो करते हैं कि दर्ज झेल बयान में कौन दुरुस्त है। एराब और रुमूज जुमले के माना बदल देते हैं, ये तो हमको दुरुस्त लग रहा है, बाकी आप लोगों पे छोड़ता हूं। एराब और रुमूज बमुश्किल जुमले के माने में रद्द बदल करते हैं, ये तो कट जाएगा। एराब और रुमूज मतन को खूबसूरत बनाने में मुआविन होते हैं, ये भी आपको सही है कि मतन को खूबसूरत बनाता है, लेकिन एराब और रुमूज मतन के मुताले की रवानी में रखना अंदाज होते हैं, ये तो कट ही जाएगा। एराब जानते हैं ना आपको, पहले हम आगे चल गए। एराब किसे? एराब और रुमूज को खूबसूरत बनाने में मुआविन होते हैं, ये भी सही है, लेकिन सबसे बेस्ट ऑप्शन आपसे मांगता तो ये कट जाएगा। एराब और रुमूज के वजह से जुमले के माना बदल देता है जुमला, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर 1 इसका जो है सही जवाब हो जाएगा। अब देखेंगे एराब किसे कहते हैं दोस्तों। एराब जबर जेर पेश, जबर जबर जेर और पेश को क्या कहते हैं? हम एराब कहते हैं। तो और उसी तरीके से रुमूज किसको कहते हैं? जैसे वक्फा, वक्फा ये निशानी लगाते हैं वक्फा, जैसे कि सख्ता ये निशानी लगाते हैं स्टॉप के लिए, ये लगाते हैं वक्फा के लिए, ये लगाते हैं सवालिया मार्के के लिए, ये सब आपको किस में आ जाएंगे? रुमूज में आ जाएंगे। और जबर जेर पेश किस में आ जाएंगे? आपको वक्फा में, ये एराब में आ जाएंगे। तो इसकी वजह से भी मीनिंग बदल जाता है और इसकी वजह से भी मीनिंग बदल जाता है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 1 सही हो जाएगा। समझ गए ना? चलिए, इस तरह की क्लासेस आपको डेली चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि हम इस तरह की क्लासेस डेली आपके लिए लेकर आए हैं। अगर क्लासेस अच्छी लग रही हैं दोस्तों तो इसको ज्यादा से ज्यादा अपने मोबाइल के ग्रुप जितने हैं सब में शेयर कीजिए। अगर आप लोग शेयर नहीं करते हैं ना तो थोड़ा सा चैनल वाला भी कहता है कि आपकी क्लास को शेयर ही नहीं किया जा रहा, तो आप क्यों बना रहे हैं वीडियो? हम क्या, हम अपने बंदों के लिए बना रहे हैं। आप शेयर ना करें तो वो उसकी जिम्मेदारी है, हमारी जो जिम्मेदारी है हम तो निभा दे रहे हैं। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। सवाल नंबर 2 क्या है दोस्तों? तलबा के लिखने के अंदाजे कद्र को सबसे ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए। तलबा के लिखने के अंदाजे कद्र को क्या करनी चाहिए? सबसे ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए। किस पे तवज्जो देनी चाहिए सबसे ज्यादा? सही इमला व कवायद पर, ख्यालात इजहार पर, लफ्जों की को मुकर्ररा तादाद में रखने पर, तहरीर में मुहावरे और ज़रबुल मसल बरतने पर। मैं क्या बताया हूं कि एक एक ऑप्शन आपको सही लगेगा। आप तलबा, कोई तलबा तो जानते हैं जिसको आप विद्यार्थी कहते हैं, ठीक है ना? तो ये विद्यार्थी के लिखने के अंदाजे कद्र को, अंदाजे कद्र जिसको हम तशखीस कहते हैं, एक लफ्ज से आता है इसके लिए तशखीस, और दूसरा आता है जिसको हम टेस्ट कह लीजिए, आसान भाषा में टेस्ट, जांच कह लीजिए, उसी को अंदाज़े कद्र कहा गया। तो सबसे ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए सही इमला व कवायद पर, ये राइट लग रहा है। ख्यालात के इजहार पर,
اور لفظوں کی مقررہ تعداد میں یہ بھی کٹ جائے گا دوستوں، یہ بھی کٹ جائے گا۔ تحریر جانتے ہیں نا جسے ہم کہتے ہیں لکھاوٹ، تو محاورے اور ضرب المثل برتنے، محاورہ جانتے ہی ہوں گے اور ضرب المثل بھی آپ لوگ جانتے ہوں گے، جس کو ہم کہاوت کہتے ہیں، جس کو محاورہ کہتے ہیں، ان ساری چیزوں، تو یہ تینوں آپشن کٹ جائے گا۔ تو طلبا کے لکھنے کے انداز قدر کو سب سے زیادہ توجہ ہمیں کس پر دینی ہے؟ صحیح املا و قواعد پر دینی ہے دوستوں، سمجھ گئے نا آپ لوگ؟ چلیے ہم سوال نمبر 3 دیکھیں گے۔ سوال نمبر 3 میں کیا ہے؟ درج ذیل میں کون 2005 NCF 2005 نیشنل کیریکولم فریم ورک ہے، جس کا فل فارم ہے نیشنل کیریکولم فریم ورک 2005 کے رہنما اصولوں میں شامل نہیں ہے؟ کیا چیز شامل نہیں ہے؟ اور کون سی چیز اس کے اندر شامل نہیں ہے، کون سی چیز شامل ہے؟ تو ہمیں شامل نہیں کو نکالنا ہے، یعنی نیشنل کیریکولم فریم ورک 2005 کے NCF جسے کہتے ہیں، کون سا رہنما اس کے اندر، کون سا اصول و قواعد اس کے اندر شامل نہیں ہے؟ تو بتائیے گا۔ اسکول سے باہر کی زندگی کی کو معلومات سے جوڑنے پر، یہ تو 100% شامل ہے کہ آپ اپنے کلاس میں بچوں کو اس طرح کی کلاس کرائیں کہ کلاس میں ایسا نہ لگے، اس کو ہرگز محسوس نہ ہو کہ جو کچھ ہم پڑھ رہے ہیں وہ صرف کتابوں میں ہے، باہری دنیا سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو پہلے ایسا ہوتا تھا۔ تو NCF کے اندر، نیشنل کیریکولم فریم ورک کے اندر دوستو، اس بات پر تاکید کی گئی کہ ہم بچوں کو کلاس روم میں جو کچھ بھی پڑھائے وہ باہری دنیا سے جوڑ کر پڑھائے، تو بچہ کو لگے گا کہ ہم جو کچھ پڑھ رہے ہیں یہ ہمیں باہر کی دنیا میں کام آنے والی ہے، تو اس لیے یہ شامل ہے۔ تو رائٹ یہ تو ہوگا ہی۔ دوسرا دیکھیں گے دوستو، رٹی ہوئی آموزش کے طریقے کو ترک کر دینے کی یقین دہانی پر، یہ جو ہے یہ بھی۔ اس کے بعد دیکھیں گے نصاب کو درسی کتابوں پر مرکوز ہونا چاہیے، نصاب کو کس پر؟ درسی کتابوں پر مرکوز ہونا چاہیے۔ دیکھیں امتحان کو مزید لچکدار اور کلاس روم کی زندگی سے مربوط ہونا چاہیے۔ دیکھیں تو اس میں شامل نہیں ہے، تو شامل نصاب کو درسی کتابوں پر مرکوز ہونا چاہیے، صرف اگر یہ کہہ دیں گے تو بچے کے ذہن، ان کے تخیلات کی سمجھ جو ہے محدود ہو جائے گی۔ اس لیے نصاب کو درسی کتابوں کے علاوہ بھی ہمیں باہر کی دنیا کی چیزوں سے پڑھانا چاہیے، تو یہ نہیں ہے۔ اور یہ تینوں چیزیں ہیں تو ہو جائے۔ رٹی ہوئی چیزوں کو ایک دم بالکل چھوڑ دینے کے لیے کہا ہے، کیا کہا ہے کہ ہم بچے کو رٹا کر کے نہیں پڑھائیں گے، اسے ہمیں انڈرسٹینڈنگ بیسڈ ہے اور اس کو جو ہے ایکٹیویٹی کے مادھیم سے پڑھائیں گے۔ تو یہ تو بھی ہے۔ امتحان کو مزید لچکدار بنانا ہے، یہ بھی ہے، تو یہ نہیں ہے۔ تو رائٹ آنسر دوستو آپشن نمبر 3 اس کا صحیح جواب ہو جائے گا کہ درج ذیل میں NCF 2005 کے رہنما اصولوں میں یہ شامل نہیں ہے کہ نصاب کو صرف درسی کتابوں پر مرکوز ہونا چاہیے۔ سمجھ گئے نا؟ تھوڑی سی میں آپ لوگوں کو لگتا ہوگا کہ سر کتنا سمے لے رہے ہیں، کتنا وقت لے رہے ہیں، لیکن ہم کیا کریں، آپ کے ایک ایک آپشن کو ہمیں سمجھانا ہے، آپ کو جلدی جلدی ٹھیک لگا کر کے تو بھاگنا آئے گا، وہ ایگزام کا جب سمے قریب رہے گا تو اس طرح ہم بھاگیں گے، لیکن ہمیں آپ کو ایک ایک چیزوں کو آپ کے ذہن و دماغ میں بیٹھا دینا ہے۔ جب تک ہمارا مقصد آپ کو ایسا پڑھانا ہے کہ آپ کے ذہنوں میں بیٹھ جائے، اگر ہم پڑھائیں اور آپ کو کچھ سمجھ میں نہ آئے تو ہمارا پڑھانا کارگر ہے کہ نہ ناکام ہے؟ بتائیے، آپ کمنٹ باکس میں بتائیے۔ اس طرح کے تفصیل سے چاہیے کہ نہ صرف ہم ٹک لگاتے جائیں، اس طرح کی کلاس سے چاہیے، آپ بتائیے۔ چلیے سوال نمبر 4 دیکھیں گے دوستوں۔ سوال نمبر 4 میں کیا ہے؟ جو حقیقی معلومات کیا، کب اور کہاں، کس طرح ختم ہوا کے بارے میں لفظی تصور فراہم کرے وہ، ٹھیک ہے نا، وہ کیا ہے؟ جو حقیقی معلومات کیا، کب، کہاں اور کس طرح ختم ہوا کے بارے میں لفظی تصور فراہم کرے وہ کیا ہے؟ پروجیکٹ ورک ہے، محفوظہ کام ہے، یا واقعاتی ریکارڈ ہے، یا ریٹنگ اسکیل ہے؟ تو کیا ہو جائے گا؟ جو حقیقی معلومات کیا ہوا، کیسے ہوا، کب ہوا اور کہاں ہوا،
इन सारी चीजों को के बारे में किस में तहकीक की जाती है, लफ्जी तसव्वुर फराहम करे वो किसे कहते हैं। तो प्रोजेक्ट वगैरह में ये सारी चीजें नहीं है, हम प्रोजेक्ट बच्चे को दे दिए, इसको बना करके पेश करके दिखाओ, तो ये प्रोजेक्ट में क्या हुआ, कब हुआ, कैसे हुआ, मसला नहीं रहता, तो ये कट जाएगा आपको। मुफव्विज़ा काम वही है जो आप बच्चे को टास्क देते हैं, तो इनमें भी ये चीजें नहीं। वाकयाती रिकॉर्ड वही है कि जो आप एक चीज है हम जैसे बोल रहे हैं और आप उसको रिकॉर्ड करते जा रहे हैं। तो ये तीनों ऑप्शन कर रहे हैं। रेटिंग स्केल राइट नंबर, ऑप्शन नंबर इसका 4 जो है सही हो जाएगा कि रेटिंग स्केल के अंदर क्या, कब और कहां किस तरह खत्म हुआ के बारे में लफ्जी तसव्वुर फराहम करता है, उसे ही हम रेटिंग स्केल कहते हैं। समझ गए ना? चलिए, क्लासेस अच्छी लग रही तो लाइक कीजिए, फटाफट शेयर करते जाइए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि इस तरह की कीमती क्लासेस में जो आपके लिए लेकर आओ ना दोस्तों, तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। ठीक है, अगर इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो 620 47 25 630 इस नंबर पे मैसेज करके आप ये पीडीएफ भी हासिल कर सकते हैं। ठीक है, चलिए उसके बाद देखते हैं, सवाल नंबर 5 है। सवाल नंबर 5 में क्या पूछा आपसे, लड़की लड़के जबान के हवाले से, लड़के जबान के हवाले से क्या कर रहे हैं, इस उसके मुजाहिरे का बेहतरीन सबूत क्या है। यानी हम बच्चों आपको जबान सिखाए हैं या बच्चों को जबान सिखा रहे हैं, और बच्चों को जबान सिखाते वक्त उससे हमें ये जानना है कि बच्चा कितना जबान सीखा है। उर्दू पढ़ा रहे हैं, उर्दू कितना सीखा है, तो उसके मुजाहिरे का बेहतरीन सबूत इसमें से हम क्या करेंगे कि वो मुजाहिरे का बेहतरीन सबूत हो। यानी ऐसी कौन सी एक्टिविटी कराएंगे या किस तरह से पढ़वाएंगे या क्या लिखवाएंगे, क्या करेंगे। जांच के नंबरात के द्वारा तलबा का जबान का इस्तेमाल लिखने और बोलने में, कौमी दरसियात और निसाब में जबान के अगराज़ो मकासिद की समझ। देखिए, हमेशा मैं क्या कहता हूं आपको, सीटेट में चारों ऑप्शन आपको एकदम सटीक लगेगा कि यही है, यही है, यही है, लेकिन हमें उसमें से निकालना कौन सा ऑप्शन है दोस्तों, जो सबसे गुड, बेटर और बेस्ट है, जो सबसे बेहतर ऑप्शन है उसको निकालना है। तो बताइए कौन सा इसमें। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर 4 इसका, जबान के अगराज़ो मकासिद की बच्चों के अंदर समझ आ गई तो यही उसके मजाहिरे का बेहतरीन सबूत है। समझ गए ना? तो जांच के नंबरात की वजह से नहीं, तलबा के जबान इस्तेमाल लिखने और बोलने से नहीं, और कौमी दरसियात के निसाब से नहीं। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर 4 सही जवाब हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर 6 देखेंगे दोस्तों। सवाल नंबर 6 में क्या है, सवाल नंबर 6 देखेंगे। पहले सवाल पढ़ लेते हैं। वाइगोस्की के मचान बंदी मफरूजा के मुताबिक, वाइगोस्की के मचान बंदी मफरूजा के मुताबिक जबान के आमोजगारों को दो दो के जोड़ों और ग्रुप में मौके फराहम करना चाहिए, क्योंकि उस्ताद के लिए देखभाल आसान हो जाती है। ये नहीं है, ये ऑप्शन पहले ही कट जाएगा। हमें बच्चों को पढ़ाने के लिए भेजा गया, हम सहूलत अपनी देखने लगे कि हमारे लिए क्या क्या चीजें आसान हो रही है। आसान तो यही है कि घर क्लासरूम में जाके बैठ के मोबाइल चलाएं, बच्चे को एक मरतबा एक वीडियो दिखा दिए, ये भी कितना आसान है ना। तो हमें अपनी आसानी नहीं देखनी है, हमें बच्चों के अंदर कैसे डेवलपमेंट करे बच्चा क्लास के अंदर, उसका विकास कैसा हो, प्रगति कैसे उसके आगे बढ़े, इन सारी चीजों पर ध्यान देनी है दोस्तों। तो ये तो ऑप्शन पहले ही कट जाएगा आपका। दूसरा देखेंगे, तलबा के दरमियान तामुल उस्ताद को आराम करने का मौके फराहम करता है। ये कटेगा, आराम उस्ताद को आराम करने का। स्कूल में क्या भाई आप सैलरी उठा रहे हैं आराम करने के लिए? नहीं, तो ये भी ऑप्शन कट जाएगा, है ना। हमें बच्चों के लिए थोड़ी सी स्ट्रगल क्लासरूम के अंदर करनी होगी, तो ये भी ऑप्शन कट गया। समाजी तामुल ऐसे ठोस जराए फराहम करते हैं जिनके जरिया आमोजिश होती है। यही तो वाइगोस्की का कॉल है दोस्तों। वाइगोस्की क्या कहते हैं कि बच्चे कहाँ सीखते हैं, समाज में रह करके सीखते हैं। तो समाजी तामुल ऐसे ठोस जराए फराहम करते हैं जिनके जरिए आमोजिश होती है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर बगैर बेधड़क इसका 3 लगा दीजिए, ऑप्शन नंबर 3 सही है, ये भी कट जाएगा। ठीक है ना। चलिए आगे देखेंगे, सवाल नंबर कितना आगे, सवाल नंबर 6 देखेंगे। इब्तिदाई आवाजों
اور ان کے ملاپ کے بجائے آسان اور سادہ جملوں سے زبان کی تدریس کا آغاز کیا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا ہے؟ ابتدائی آوازوں اور ان کے ملاپ کے بجائے آسان اور سادہ جملوں سے زبان کی تدریس جو ہے نا، تدریس جانتے ہیں جس کو ہم پڑھانا کہتے ہیں، پڑھانے کا آغاز کیا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ترسیل مکمل جملوں پر مبنی ہوتی ہے۔ اپنے آپ زبان سیکھنے میں تلفظ کی کوئی جگہ نہیں ہے، یہ کٹ جائے گا دوستو۔ زبان کی آموزش میں قواعد اور تلفظ یکساں اہمیت نہیں رکھتے ہیں، تو یہ بھی کٹ جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ ترسیل کی ایک بنیاد قواعد ہے، ترسیل کی صرف ایک بنیاد قواعد ہی نہیں، اور ساری بھی بنیادیں ہیں، تو یہ تینوں آپشن تو آٹومیٹکلی ترسیل مکمل جملوں پر مبنی ہوتی ہے۔ رائٹ آنسر آپشن نمبر 1 سے کیا؟ ابتدائی آوازوں ان کے ملاپ کے بجائے آسان اور سادہ جملوں کی تدریس کا آغاز کیا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ترسیل مکمل جملوں پر ترسیل جس کو ہم کہتے ہیں کمیونیکیشن، یہی تو ترسیل ہے، یعنی ہم بچوں کو جو کچھ دینا چاہ رہے ہیں، جو کچھ بچوں سے ہم کمیونیٹ کر رہے ہیں، جو کچھ ان تک پہنچانا چاہ رہے ہیں، وہ بچوں تک آسانی سے پہنچ جائے، سادہ جملوں کے ذریعہ، اچھے انداز کے ذریعہ۔ اگر یہ چیزیں ہو گئی تو ہماری کلاس سکسیس ہے، ٹھیک ہے نا۔ ہم آپ کو پڑھانا چاہ رہے ہیں اور آپ کو پڑھانے میں اگر ہم ناکام ہیں تو ہم ناکام ہیں، پھر ہماری کلاسز، یہ ہماری محنت سکسیس نہیں ہے۔ اگر ہم آپ کو پڑھانے میں کامیاب ہو گئے، سمجھانے میں کامیاب ہو گئے، تو ہماری کلاسز اور ہماری یہ محنت سکسیس ہے۔ سمجھ گئے نا؟ یہی چیزیں اس سوال کے اندر آپ سے پوچھا جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے اس کے بعد دیکھیں گے، اب سوال نمبر 12 دیکھیں گے دوستوں۔ پہلے سوال نمبر 7 دیکھیں گے۔ 7 کیا ہے؟ سوال نمبر 7، جماعت کا استاد زبان کی کلاس میں بصری آموزگاروں کی تدریس کے لیے یوٹیوب کے ویڈیو، سمیع آموزگاروں کے لیے ریکارڈنگز ہے اور حرکی آموزگاروں کے لیے تعاملی کھیل کا استعمال کرتا ہے۔ استاد کی استعمال کردہ تمام ملٹی میڈیا افراد کی ضرورتیں پوری کرتے ہیں۔ تو یہ کیا ہے؟ تو لسانی فرق ہے، اور اس کے بعد آموزشی انداز ہے، آموزشی خامیاں ہے، مستند مواد ہے۔ تو رائٹ آنسر کیا ہو جائے گا دوستو اس کا؟ آپشن نمبر 7ویں جماعت کا استاد زبان کی کلاس میں بصری آموزگی، یعنی دیکھنے کے لیے جو چیزیں TLM ہوتی ہے وہ ساری چیزیں لاتا ہے۔ یوٹیوب کے لیے ویڈیو، سمیع آموزگاروں کے لیے ریکارڈنگ سے حرکی آموزگار، تعاملی کھیل کا استعمال۔ استاد کی استعمال کردہ تمام ملٹی میڈیا افراد کی ضرورتیں پوری کرتے ہیں۔ لسانی فرق ہے، آموزشی انداز، آموزشی خامیاں اور مستند۔ یہ بھی کیا چیز کی خامی پوری کرتا ہے؟ کس خامی کو یہاں کیا بولا؟ افراد کی ضرورت ہے، کون سی ضرورتوں کو پوری کرتا ہے؟ تو لسانی فرق ہے، تو اس میں ملٹی میڈیا کے ذریعہ نہیں معلوم ہوتا ہے۔ آموزشی انداز بھی نہیں معلوم ہوتا ہے۔ مستند مواد، تو یہ ساری چیزیں ہے ہی ہے، تو اس کا رائٹر آموزشی خامیوں کا پتہ چلتا ہے۔ ان ساری چیزوں کو لا کر کے بچوں کو ہم کچھ سنا دیے، بچے کو کچھ ہم ریکارڈنگ کے ذریعہ سنا دیے، اور سنانے کے بعد بچوں کو کہے میں جو سنایا ہوں، پڑھو بچے A، پڑھو بچے B، پڑھو بچے C، یہ تینوں چیزیں سنانے کے بعد بچوں کو ہم کہہ رہے ہیں کہ اب تم مجھے بتاؤ، تو بچہ سننے کے بعد A کی جگہ C کہہ دے رہا ہے، C کی جگہ A کہہ دے رہا ہے، اور B کی جگہ C کہہ دے رہا ہے، تو پتہ چلا کہ اس کی خامیوں کا پتہ ہم اس ریکارڈنگ کے ذریعہ لگا رہے ہیں۔ تو یہی تو ہے ہی اس کا جواب، سمجھ گئے نا؟ اگر بچے کو ہم دکھا دیے، ایک فلم میں دکھا دیے، بچوں کو کیا کیا ایک فلم میں دکھا دیے، دکھانے کے بعد بچے سے کہیں کہ یہ فلم میں آپ نے کیا سمجھا، کیا دیکھا، بچہ آپ سے نہیں بتا پا رہا ہے، تو یہی تو اس کی آموزشی خامیاں نکال کر کے ہم اس پر محنت کریں گے کہ یہ فلم دیکھنے کے بعد بھی دکھا دیں کہ بچوں دیکھو یہ ایک پین ہے، پین دیکھنے کے بعد پھر اس کو ہم تھوڑی دیر کے بعد یہ پین دکھا کر پوچھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہے، تو وہ نہیں بتا پا رہا ہے، تو اس سے پتا چلا کہ بچے ابھی تک نہیں سیکھے ہیں کہ یہ پین ہے۔ تو یہی آموزشی خامیاں کا پتہ لگانا، سمجھ گئے نا؟ اس طرح کی اچھی کلاسز ہیں، اگر آپ لوگوں کی سپورٹ نہیں رہی نا تو کلاسز بند بھی ہو سکتی ہے۔ کریں گے کہ نہیں؟ اگر آپ دیکھیں گے نہیں، شیئر ہی نہیں کریں گے، آپ اپنے دوستوں کو بتائیں گے کہ نہیں یہ اتنی بہترین کلاسز ہوتی ہے، تو ہم محنت کر کے ہماری محنت تو رائے گا تو نہیں رہ جائے گی، ہم اس کی جگہ اور دوسری کلاس پر محنت کریں گے۔ اس لیے آپ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ٹھیک ہے؟ چلیے
हो गई नहीं सारी चीजें। चलिए हम देखेंगे सवाल नंबर 8 को देखेंगे दोस्तों। सवाल नंबर 8 में क्या है, वकूफियत पसंद नजरिया के मुताबिक जबान के उस्ताद को बच्चों के गलतियों को किस तौर पर देखना चाहिए। वकूफियत पसंद है, देखिएगा, वकूफियत पसंद नजरिया के मुताबिक जबान के उस्ताद को बच्चों की गलतियों पर किस तौर पर, वकूफियत पसंद जानते होंगे, अभी हम इसको बताएं। वकूफियत पसंदीदा यानी जो आला सतही सोच के लोग होते हैं, जिसकी थिंकिंग जो है एकदम आला होती है, उसी को हम कहते हैं वकूफियत पसंद नजरिया के मुताबिक। आमोजिश में रुकावट और खलल गौर व फिक्र की बसीरत फराहम करने वाली आमोजिश का हिस्सा, पहले इस्तेलाह की जाने वाली और फिर दोबारा करने से बचने वाली चीज। आमोजिशी अमल में बच्चों की ऐसी लापरवाही जिस पर फौरन ध्यान देने की जरूरत है। तो क्या होगा इसका राइट आंसर बताइएगा। ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा आपको, ऑप्शन नंबर इसका आमोजिश में रुकावट और खलल, ये तो कट जाएगा आपको कि वकूफियत पसंद नजरिया के मुताबिक जबान के उस्ताद को बच्चों के गलतियों को किस तौर पर देखना चाहिए। तो ये कि क्या कोई बच्चे को, चलिए हम समझ के पढ़ेंगे इसको। आपने हमको लिखाया, हमने आपको लिखा कि देखो बच्चे लिखो खाना, इस खाना का मतलब होता है घर। हम आपको खाना लिखा रहे थे, घर वाला खाना, पर आप लिख के चले आए ये खा खा के जो आप मोटे हो गए ना, ये खाना लिख के चले आए आप। तो खाना जब ये लिख करके आ गए, लिखाए थे हम आपको खाना, घर वाला खाना, तो क्या इस गलती से आपकी आमोजिश में रुकावट और खलल पैदा हुई है? नहीं हुई ना। जब तक आप गलती नहीं करेंगे, आप सोचते थे कि ये खाना जो है ऐसे ही होता है, आप यहाँ पे गलती की और हम आपको बताएं कि नहीं बच्चों खाना ऐसे नहीं होगा, ये खाना वाला खाना है, घर वाला खाना ऐसे होगा। तो इससे आपकी सीख मिली ना, तो ये रुकावट नहीं पैदा होती, इसलिए ऑप्शन ये कट जाएगा। समझ गए? चीजों को अच्छे से समझिए। गौर व फिक्र की बसीरत फराहम करने वाली आमोजिश का हिस्सा, सिर्फ गौर व फिक्र बसीरत फराहम करने वाली वकूफियत पसंद नजरिया जो है सिर्फ इसका हिस्सा नहीं है, तो ये भी कट जाएगा। पहले इस्लाह की जाने वाली, फिर दोबारा करने से बचने वाली चीज है, इसका भी हिस्सा नहीं है। तो आमोजिशी अमल में बच्चों की ऐसी लापरवाही जिस पर फौरन ध्यान देने की जरूरत है, तो इस तरह ये चीजें जो है उससे निकल करके सामने आती है वकूफियत पसंद नजरिया के मुताबिक। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, सवाल नंबर 9 देखेंगे दोस्तों। मुर्तकिस समात किसके साथ होती है? मुर्तकिस समात, मुर्तकिस की मतलब, मुर्तकी यानी जो चीजें हम आपको पढ़ा रहे हैं और आप उसको पूरे, आप जो है आपका मरकज हमारी तरफ है। मरकज यानी मुर्तकिस, उस मरकज से है मुर्तकी। अब मरकज क्या है? सेंटर। मरकज जिसको कहते हैं हम सेंटर। सेंटर का मतलब क्या होता है? मरकज, जिसको कहते हैं मरकज। तो उसी से मुर्तकिस, हम अपनी तवज्जो को एक तरफ जो कर लेते हैं वही मुर्तकिस। तो मुर्तकिस समाज किसके साथ होती है? यानी हम आपको पढ़ा रहे हैं और आप उधर साइड में बैठ के रील से भी देख रहे हैं और पढ़िए रहे, तो ये समाज मुर्तकिस समाज नहीं कहलाती है। तो तहम्मुल के, तवज्जो के जरिए, तहम्मुल के जरिए, ज़ाब्ता के जरिए, बेहतरी के जरिए, तो ये सारी चीजों के जरिए मुर्तकिस समात होती है। लेकिन सबसे ज्यादा मुर्तकिस समात के अंदर तवज्जो की जरूरत होती है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर 1 इसका सही हो जाएगा। समझ गए ना दोस्तों? चीजें अच्छे से समझ में आ रही है आपको, तो आप जो है लाइक बटन जरूर दबाइए। कमेंट बॉक्स में लिखिए कि सर ऐसे क्लासेस हमारे लिए लाइए, नहीं तो हम कभी भी बंद कर सकते हैं। ठीक है, चलिए सवाल नंबर 10 देखेंगे। आखिरी सवाल आज का ये है, आप सबके लिए बहुत ही क्लासेस अहम है और आपके साथियों के लिए भी, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। हम सिर्फ आपके लिए पेडागोजी के सवाल ला रहे हैं, इसके बाद हम कंटिन्यू आपके लिए जो है प्रीवियस पेपर लेकर के आएंगे। जितने प्रीवियस पेपर हैं अभी तक सीटेट ने लिया है सब लेकर आएंगे। आपको उर्दू में 30 नंबर दिलाना हमारी जिम्मेदारी है।
آپ ہمارے چینل سے جڑے رہیے اور جس طرح میں تیاری کرنے کے لیے آپ کو کہتا ہوں اس طرح آپ توجہ کے ساتھ تیاری کریے. ہم آپ کو لاکھ پڑھا دیں لیکن آپ پڑھنا نہ چاہیں تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو پڑھا نہیں سکتی. اس لیے اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو کامیابی ملے تو آپ پڑھنے پر توجہ دیجیے. جہاں 2 گھنٹہ پڑھتے تھے 4 گھنٹہ پڑھیے، جب 4 گھنٹہ پڑھتے تھے تو 5 گھنٹہ پڑھیے. سارے کاموں کو فری ہو کر کے آپ صرف پڑھنے پر توجہ دیجیے. یہ ریلز ہے، یہ موبائل، یہ ٹی وی، یہ سینما، یہ ساری چیزیں آپ کے وقت کو صرف ضیاع کریں گے. چلیے آج کے آخری سوال دے کر کے ہم اپنی کلاس کو یہی ختم کریں گے. سوال نمبر 10 کیا ہے؟ خاموش مطالعے سے آموزگار سب سے کم کیا حاصل کرے گا؟ لفظیات، قواعد، بولنے کی مہارت، پڑھنے کی مہارت. خاموش مطالعے سے آموزگار یعنی میں ودیارتھی جسے کہتے ہیں سب سے کم کیا حاصل کرے گا؟ لفظیات، قواعد، بولنے کی مہارت. کیا پوچھا؟ سب سے کم کیا حاصل کرے گا، سب سے زیادہ نہیں پوچھا. تو رائٹ آنسر کیا ہو جائے گا بتائیے گا آپ لوگ. تو خاموش مطالعے سے آموزگار سب سے کم جو ہے بولنے کی مہارت ہوگی. اب ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر اور ایک دم منہ بند کر کے پڑھے جا رہے ہیں. جب تک منہ ہلے گا نہیں تو بولنے کی مہارت ہمارے اندر آئے گی یا آپ کے اندر آئے گی؟ نہیں آئے گی. تو جو ہے خاموش مطالعے سے صرف ہے سب سے کم جو مہارت پیدا ہوتی ہے وہ سب سے کم بولنے کی مہارت پیدا ہوتی ہے. لفظیات اور قواعد اور پڑھنے کی مہارت اس کے اندر آ جاتی ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو رائٹ آنسر آپشن نمبر 3 اس کا صحیح جواب ہو جائے گا. تو آج کی کلاس دوستوں یہی تک. آپ لوگ اس چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. چینل پہ نئے تو سبسکرائب کر دیجیے گا تاکہ میں اس سے بہتر کلاسز آپ کے لیے لے کر آ سکوں. اور آپ اسی طرح سے اپنا سپورٹ ہمارے چینل کو بناتے رہیے. انشاءاللہ آپ کا نمبر جو ہے بہتر سے بہتر ہوتا جائے گا. تو ہم پھر ملیں گے آپ سے اگلی کلاس میں. آج کی کلاس یہی تک.